नाज़रीन, मुल्की सियासत में इस वक्त सेनेट इंतखाबात के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। इसी से मुताल्लिक चर्चे किए जा रहे हैं। पार्टियां सर जोड़कर बैठी हैं। यह फैसला किया जा रहा है कि सेनेट इंतखाबात में किसे टिकट दिया जाए, किसको ना दिया जाए। मुख्तलिफ जराए से मुख्तलिफ जो पार्टियां हैं, PTI, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, नून लीग, JUIF और दीगर जमातें अपने अपने उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्तें बनाने में मसरूफ नजर आती हैं। लेकिन इसी के साथ साथ सियासी मंजरनामे के ऊपर एक वाक़े के बाद दूसरा वाक़या आता है, और चूंकि डिजिटल दौर है, कहीं पे कोई भी चीज भी आजकल छुपती नहीं है। जो वीडियो गुज़िश्ता दिनों मंजर आम पर आई, उस वीडियो के बाद एक नई बहस का आगाज हो गया है। यह बात कही जाती रही है कि सेनेट इंतखाबात के अंदर पैसा चलता है, हॉर्स ट्रेडिंग होती है। आप बोरियां भर भर के पैसा जो है वो उस पर रेट लगाया जाता है, वोटर्स खरीदे जाते हैं। लेकिन KPK से जो लॉ मेकर्स हैं, वो लॉ मेकर्स की पैसे लेते हुए वीडियो मंजर आम पर आना और उसकी टाइमिंग जो है वो बड़ी अहमियत रखती है। और अगर हम बात करें अपने आइन की, कॉन्स्टिट्यूशन की, आइन का जो आर्टिकल 62-63 है, जिसमें किसी भी कि सादिक और अमीन होने के हवाले से, उसकी ईमानदारी के हवाले से वो तमाम चीजें दर्ज है उसके अंदर हैं। तो क्या अगर ये आर्टिकल लग जाए और उस पर मवाजना किया जाए, जो लॉ मेकर्स हैं, जो कानून बनाने वाले हैं, जो असेंबलियों में बैठे हैं, तो क्या आवाम के वोट से मुंतखब होकर आने वाले नोटों से अपने वोटों का सौदा करने के मजाज हैं? क्या वो ये तमाम काम जो ये कर रहे होते हैं और जिसकी वीडियो भी मंजर आम पर आ जाए, तो क्या ये काम करने के बाद उनको असेंबलियों में बैठने का हक है? यही वो बहस है जो इस वक्त चल रही है। और मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसमें वजीर आजम खास तौर पर यह जोर दे रहे हैं कि सेनेट इंतखाबात के अंदर पैसा चलता है, इसको रोकना है, शफाफियत लेकर आनी है। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि अगर ओपन बैलेट, सीक्रेट बैलेट के बजाय ओपन बैलेट से ये इंतखाबात हो जाते हैं, तो क्या ये वाकई शफाफियत आ जाएगी? और जिस तरीके से वजीर आजम कहते हैं कि अगर ओपन बैलेट ना हुआ तो ऑपोजिशन रोएगी, खुफिया वोटिंग से हुकूमत को ज्यादा सीटें मिलेंगी। ये इशारा किस तरफ है? ये एक सवाल पूछने वाला है। इस पर मजीद बहस की जा सकती है, इसको मजीद खोज लगाया जा सकता है। इसी के साथ साथ अपोजिशन जो है वो सीक्रेट बैलेट पर बजिद नजर आती है। गो के PPP और PMLN दोनों जमातें, मीसाक जमहूरियत जब हुआ तो दोनों जमातें सीक्रेट बैलेट से ओपन बैलेट पर इत्तेफाक करती हुई नजर आई कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन आज यही जमातें सीक्रेट बैलेट पर जोर दे रही हैं। सेनेट इंतखाबात करीब है और जिस तरह से वजीर आजम ने कहा कि अगर बलूचिस्तान की बात की जाए तो 50 से 70 करोड़ रुपए बलूचिस्तान में जो सेनेट की एक नशिस्त का जो रेट है वो चल रहा है। तो करोड़ों रुपए दरकार हैं इस सेनेट के इंतखाबात के लिए, और जो सेनेटर बनना चाहता है वो इस हवाले से पैसों का इस्तेमाल, ये कहा जाता है कि होता है और पैसा चलता है। ये पैसे की रोकथाम और फिर दोनों हुकूमत और अपोजिशन मिलकर, क्या सब बैठकर एक ऐसी स्ट्रेटेजी या हिकमत अमली नहीं बनाई जा सकती है कि कम से कम आवाम के वोट का तकद्दुस तो ना पामाल हो? आवाम जिस वोट से या जो वोट देकर असेंबलियों में जिन लोगों को भेजते हैं, वो अगर इस तरह की हरकतें करेंगे और वो अगर अपने वोट को बेचेंगे, तो फिर इस मुल्क के अवाम का और इस मुल्क के ऐवान का क्या तकद्दुस बरकरार रह सकेगा? इस सब पर आज बात करेंगे। कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे, मेहमानों का तारुफ करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफ जई साहब। इसी के साथ साथ हमें ज्वाइन करेंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा निहाल हाशमी साहब और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सहर कामरान साहबा। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफ जई साहब जो है वो अभी आएंगे, हमारे साथ ज्वाइन कर लेंगे। मैं आगाज करता हूं सहर साहबा आपसे। मुझे जरा बताइएगा कि हर बार सेनेट इंतखाबात और इससे मुतालिक जो बातें चलती रहती हैं, और इस बार तो चूंकि वो वीडियोज भी कुछ मंजर आम पर आ गई हैं, तो क्या आप खुद भी सेनेटर रही हैं, सेनेट इंतखाबात में आई हैं, सेनेट में जो लॉ मेकिंग है उसका हिस्सा रही हैं, मुझे बताइए कि क्या जो रेट और जो चीजें हैं वाकई इतनी ज्यादा, और ये पैसे चल के ही जो है वो ये लॉ मेकर्स आते हैं और पैसा ही सब कुछ है यहाँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरीद, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे प्रोग्राम में शामिल होकर इस अहम मौजू पे बात करने का मौका दिया। सबसे पहली बात तो ये कि मुझे अफसोस हो रहा है जिस किस्म की ये गुफ्तगू हो रही है। आपने देखिए, मैं कम से कम पीपल्स पार्टी के लिए कह सकती हूँ कि पीपल्स पार्टी ने टिकट पहले भी और अब भी अपने जो ग्रास रूट लेवल से जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, जो पीपल्स पार्टी के वर्कर्स हैं, जियाले हैं, उनको दिया है।
तो मुझे तो नहीं मालूम कि ये जो बात कर रहे हैं कि जी पैसे देकर, और मुझे ये भी नहीं समझ में आता कि जो ये बात करते हैं करोड़ करोड़ की, तो ना तो जो है सेनेट का मेंबर कोई मिनिस्टर बनता है अगर वो हुकूमत में ना हो, तो वो क्या करेगा इतने करोड़ दे के, और इतने करोड़ों का किधर से वापस करेगा, और कैसे जो है वो कमाएगा, और कैसे किसी को लेकिन देगा? आप सर साहब, इस किस्म की मिथ और आम इस किस्म तासुर की तो ये चीजें हैं। देखें, हमारी इस इलेक्शन के अंदर हमारी असेंबलियों में आने के हवाले से ये बात तो तय है, ये बात होती है कि आपके पास बोरी भर कर पैसा हो तो आप इंतखाबात लड़ सकते हैं, आपके पास बोरी भर कर पैसा हो तो आप सेनेट इंतखाबात लड़ सकते हैं। ये बात तो है, बात तो कही जाती है। देखिए फरीद, बात यह है कि मफरूज़ों की बात तो अगर हम जितनी मर्जी कर लें, हमें हकीकत को सामने रखना पड़ेगा। मैं वीडियो के ऊपर भी मेरे बहुत से सवालात हैं कि ये वीडियो 3 साल तक क्या कर रही थी, ये वीडियो कैसे बनी थी, ये वीडियो किसने बनाई थी, ये वीडियो किसने रिलीज की थी और क्यों की, और टाइमिंग क्या है। यानी अगर आपके पास वाकई ये वीडियो थी तो आपने 3 साल तक इन वीडियोस को छुपा के मुजरमाना गफलत या आप शरीके जुर्म थे, आपने इसका सबूत दिया। फिर अगर ये खाली जो है वो असद उमर की और परवेज खटक की अंदरूनी लड़ाई है, तो उसके लिए क्यों आपने सेनेट के पूरे जो इलेक्शन का अमल है उसको आपने जो है मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की है? देखिए आपने बात की थी कि अच्छा, एक जस्ट वन थिंग, मैं आपसे एक पॉइंट आपने कहा, मैं आपको जरा उस पर प्रोब करूंगा, जरा थोड़ी और डिटेल्स। आपने कहा असद उमर और परवेज खटक की कोई लड़ाई है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। जी देखिए, बात यह है, परवेज खटक साहब का एक बयान आता है, सिटिंग डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनका एक बयान आता है कि वो चाहें तो एक दिन में हुकूमत गिरा दें। अगर आप इसको कहेंगे कि मासूमाना बयान है, तो मैं कहूंगी परवेज खटक साहब बहुत ही जो है एक्सपीरियंस पॉलिटिशियन है, और वो कोई भी बयान जो है बगैर सोचे समझे नहीं देते, ठीक है। और ना ही वो इतना ज्यादा फालतू बोलते हैं कि आप ये कहें कि जी उनके कोई टंग स्लिप हो गई, उनको जो है गलती से कोई बात निकल गई। उन्होंने एक सोचा समझा बयान दिया था जिसका मकसद ये था कि वो अपने कुछ लोगों को सेनेटर बनवाना चाहते थे या उनके पार्टी में कुछ इख्तलाफात थे। अब उन बयानात के बाद एक वीडियो ऐसी लाई गई जिसके अंदर ये बताया गया कि केपी के अंदर इलेक्शन का अमल शफाफ नहीं था। फिर जो मेंबर्स जिनके ऊपर इल्जाम लगा, उन्होंने कहा कि जी ये स्पीकर हाउस में पैसे दिए गए और ये पार्टी के जो है वो बने थे बैच 17 मेंबर्स के, और हमें बताया गया था कि आप इनको वोट दें। देखिए पहली बात जो वीडियो है वो लगता है कि वो वीडियो जो है वो फोटोशॉप्ड है, उसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के आपको मनाजिर, मुख्तलिफ किस्म के टुकड़े जुड़े हुए लगते हैं। अच्छा, वीडियो इसका मतलब है कि मैनिपुलेटेड है? आप कह रही वीडियो ये मैनिपुलेटेड है? और जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। आप वीडियो में देखें तो अगर आप इसको गौर से देखें, इसकी फोरेंसिक ऑडिट भी होनी चाहिए, लेकिन अगर आप इसको गौर से देखें तो आपको लगता है कि दो मुख्तलिफ कमरों को जोड़ के एक कमरा दिखाने की कोशिश की गई है। ठीक है, दो मुख्तलिफ मेजें हैं, दो मुख्तलिफ माहौल हैं, दो मुख्तलिफ सराउंडिंग्स हैं, और फिर पता नहीं किसकी वीडियो किससे जोड़ी है। और पहली बात ये कि मतलब एक अजीब मजायका खेज किस्म का जो है अमल लगता है। और इस वीडियो का जो आप बात करिए, इससे परवेज खटक और असद उमर के दरमियान आप बकौल आपकी जो इख्तलाफात है उससे क्या ताल्लुक है वैसे? यानी कि मैं जरा ये जानना चाह रहा हूँ जरा। देखिए पहली बात यह है कि जी ताल्लुक तो वही होगा ना कि परवेज खटक साहब अपने मर्जी के मेंबर्स को लाना चाहते होंगे और असद उमर साहब अपनी मर्जी के लाना चाहते होंगे। परवेज खटक साहब ने एक धमकी दी, असद उमर साहब जो और शिबली फराज साहब जो है वीडियो ले आए। अब आप ये बताएं कि उस वक्त कौन चीफ मिनिस्टर था, कौन स्पीकर था, क्यों अगर वो शख्स जो पैसे ले रहा था वो 3 साल तक वजीर कानून रहा, और 3 साल तक ये वीडियो क्या कर रही थी? 3 साल तक ये वीडियो क्या अंडे मुर्गी बच्चे दे रही थी? ठीक है, या इसको छुपा के रखा जा रहा था? राइट। अब देखिए, नहीं मेरी बात फरीद मुकम्मल होने दे। बहुत अहम सवाल है कि आप पहले जो है आप कहते हैं कि जी हम इलेक्शन कमीशन में हम जा रहे हैं कोर्ट में, फिर आप एक बिल लाने की कोशिश करते हैं, आप उसके अंदर अपनी जो है वो मेजॉरिटी नहीं दिखा सकते, फिर आप एक ऑर्डिनेंस मशरूज किस्म का जो है आप जारी कर देते हैं जल्दबाजी में, फिर आपको पता लगता है कि ये भी आपने खिलाफ ज़ाब्ता किया तो आप ये वीडियो ले आते हैं। मुझे ये बताएं कि अगर ये वीडियो हकीकतन थी तो 3 साल से क्या कर रही थी? मैं इसी सवाल को पूछ लेता हूं। उस वक्त सरफेस हुई जब आपने बिल्कुल, मैं इसी सवाल को जरा, चूंकि शौकत यूसुफ जई साहब हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं, तो निहाल साहब मैं आपका कमेंट लूंगा, लेकिन जरा शौकत साहब से इस बारे में जरा मैं बात कर लूं। शौकत साहब बहुत शुक्रिया आपका। मुझे ये जरा बताइएगा कि इस वक्त जो सैर साहब ने जो सवालात रेज किए हैं और बकौल उनके कि जो ये वीडियो की टाइमिंग एक तो नंबर 1 बड़ी इंपॉर्टेंट है,
کے پی کے اندر ہے، اور پھر یہ کہہ رہی ہے کہ چونکہ پرویز خٹک صاحب اور اسد عمر صاحب کے درمیان کچھ اختلافات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر اس پرٹیکولر ٹائم پہ یہ ویڈیو ریلیز ہوئی نہیں، لیک ہوئی نہیں، لیک کروائی گئی ہے یہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فرید رئیس بھائی. دیکھیں اصل چیز کیا ہے. اصل چیز یہ ہے کہ اس ملک کے اندر ایوان بالا میں جو لوگ پہنچتے ہیں وہ پیسوں کے زور پہ پہنچتے ہیں. اصل چیز تو یہ ہے نا، یہ پروون اور ہے. یہ سب کو پتا ہے. نہیں یہ سب کو پتا ہے. پروف ہے یہ. پروون کیوں نہیں ہے؟ اچھا میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں. جس وقت الیکشن ہو رہے تھے نا، جو ویڈیو جو بتائی جا رہی ہے اس دور کی، پی ایم اے پیپلز پارٹی کے ساتھ تقریباً کوئی 7 ممبرز تھے، اور ان کو چاہیے تھے 2 سینیٹر الیکٹ کرنے کے لیے 34 ممبر. تو کوئی ایسا فارمولا مجھے بتا دیں کہ 7 ممبروں پہ 2 ممبر سینیٹر منتخب ہوئے. یہ جو جمہوریت کی چمپئن جو دہرانے کی کوشش، اب یہ اس کو تھوڑا سا سائیڈ لائن کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اب یہ نہیں ہے، یہ حقیقت تو ہے. چلو ویڈیو لیٹ آئی، دیر سے آئی، کون لے کر آیا، یہ بات تو مانتے ہیں نا کہ اگر نہیں ہوئی ہے، کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوتی، تو مجھے پیپلز پارٹی بتائے کہ 7 ممبروں پہ وہ 34 ممبر کہاں سے لے کر آ گئے. اچھا یہ آپ 2018 کی بات کر رہے ہیں، یہ آپ 2018 کی بات کر رہے ہیں. یہ اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں جس وقت کی یہ کہہ رہے ہیں نا کہ 3 سال بعد یہ آ گئی، 2 سال بعد آ گئی یہ ویڈیو. جس نے بھی لیک کی نہیں کی، میں اس پہ نہیں جانا چاہتا. یہ سمپل سے کوشچن ہے. جمہوریت کے چیمپئن بنے ہوتے ہیں لوگ. یہ مجھے بتائیں کہ کون سا فارمولا تھا جس کی بنیاد پہ آپ 2 سینیٹر جو ہے وہ 2 منتخب ہو سکتے ہیں 7 ممبروں کے اوپر. اچھا یہ کتنے منتخب ہو گئے شوکت صاحب؟ یہ کتنے منتخب؟ آپ کہہ رہے ہیں 7 پہ 2 سینیٹرز منتخب ہو سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کے کتنے ہو گئے؟ ہو سکتے نہیں ہیں، ہوئے تھے. پیپلز پارٹی کے 7 ممبران تھے، 2 سینیٹر ممبر منتخب ہوئے تھے، جبکہ ایک 17 پہ ہوتا تھا. اس وقت کی جو کیلکولیشن تھی، ایک ممبر کے لیے 17 ممبران کی ضرورت. اچھا ہونا کیا چاہیے تھا؟ یعنی آپ اسی بات کو الیبریٹ کریں ذرا سا کہ ویسے ہونا کیا چاہیے؟ میں یہی کہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کا تو ایک ممبر بھی نہیں منتخب ہو سکتا تھا. ایک منٹ پلیز، ایک منٹ. پہلی بات تو یہ کہ 7 ممبران پہ تو ایک ممبر بھی نہیں بن سکتا تھا. تو یہ جو بار بار کہتے ہیں ہم نے قربانیاں دی، ہم نے جمہوریت پر، یہ بھاڑ میں جائے ایسی جمہوریت جس میں لوگ بکے، جس میں عوامی نمائندے بکے، استبل بنے، ہارس ٹریڈنگ ہو، منڈیاں لگے. میرے پیچھے خاتون بھیجی گئی تھی. 10 کروڑ روپے لے لو. بھاڑ میں گئے. I object on this. آپ کریں آبجیکٹ. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی جمہوریت میں جس میں ممبران بکے. دیکھیں آپ، جس میں ممبران بکے. اگر آپ کی ویکیبلری اتنی خراب ہے شوکت یوسف زئی صاحب، اب اگر آپ کی ویکیبلری اتنی خراب ہے، اگر آپ کے پاس لفظوں کا چناؤ جو ہے اگر نہیں ہوتا تو میں کہوں گی آپ کی تربیت میں کمی ہے، پھر آپ کی تربیت میں کمی ہے. نہیں، آپ کی تربیت میں کمی مجھے بتائیں آپ نے نام پر کیوں لگائے ہیں؟ اچھا آپ نے نام پر کیوں لگائے ہیں؟ نہیں لگایا. خاتون آپ کی نیلام خاتون صاحب نے آپ کو نہیں کہا ہے. میں نے آپ کی جمہوریت پہ لعنت بھیجی ہے جس کو آپ ڈیفینڈ کر رہی ہیں. میں اس جمہوریت پہ لعنت بھیجتا ہوں، آج 100 مرتبہ بھیجتا ہوں. اچھا مجھے شوکت صاحب ایک بتا دیں ذرا سا، عوامی نمائندے بکے، یہ اس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں؟ اس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں جس میں لوگ بکے؟ عوام بیچارے خوار غریب لوگ جس کی بات آپ کرتے ہیں. شوکت بھائی کیا آپ صادق سنجرانی صاحب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پھر صادق سنجرانی صاحب کی بطور چیئرمین اس پہ بھی لعنت بھیجیں گے؟ میری بات سنیں فرید رئیس صاحب، ایک بات یاد رکھیں. جو بندہ شروع دن سے کہہ رہا ہے کہ سسٹم کو بدلیں، کیوں نہیں بدل رہے ہیں یہ لوگ؟ کیوں نہیں آ رہے ہیں یہ لوگ؟ کیوں نہیں آ رہے ہیں اس لائن پر؟ اس لائن پر کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ کیوں ابھی آپ کہتے تھے آپ کہتے تھے کہ جو اوپن بیلٹ ہونا چاہیے دھاندلی کون ختم کرے گا؟ فرید رئیس صاحب، دھاندلی اسمبلی کے اندر ختم ہوگی. اچھا مجھے یہ بتائیں نا شوکت صاحب، شوکت بھائی یہ تو بتا دیں، شوکت بھائی یہ بتا دیں آپ کو بھی آفر ہوئی کیا پیسوں کی اس 2018 میں جب ہو رہے تھے؟ آپ کے پاس کوئی بھیجا گیا؟ مجھے بالکل ہوئی. اور پیپلز پارٹی کی دیکھیں، پیپلز پارٹی کی خاتون آئی تھی اور اس نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ اس نے کہا میں این جی او سے تعلق رکھتی ہوں اور میں آپ کے لیے بہت بڑا پروجیکٹ لے کر آئی ہوں. آپ کہاں ہیں؟ میں نے کہا میں حیات آباد میں ہوں. کہ جی میں آپ گھر کے سامنے کھڑی ہوں، بہت بڑا پروجیکٹ ہے PK2 کے لیے، ایجوکیشن کے حوالے سے. میں جب آیا میں بڑا خوش تھا. میں نے کہا جی PK2 کے لیے بہت بڑا پروجیکٹ ہے. میں نے دیکھا خاتون بیٹھی ہے، میں نے کہا بی بی
بہت شکریہ آپ کا اپنا تعارف کہتے تعارف میرا ہے کہ میرا تعلق این جی او سے ہاں لیکن اس وقت جو ہے نا میں نہیں کسی کام پیپلز سے پارٹی آئی کی ہوں، میں نے کیسے ہو گئی؟ نہیں آپ کہہ رہی پیپلز پارٹی کی خاتون ہے، کون آپ تو خاتون تھی؟ سنے تو صحیح نا، اچھا سر آپ سنے تو جی صحیح نا۔ بتائیں میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنا تعارف کرائے تو انہوں نے کہا میرا این جی او سے تعلق ہے لیکن اس وقت جو ہے نا میں اپنے کام سے آئی ہوں، تو میں نے کہا بتائیں کہ جی آپ کے 3 ووٹ ہیں تو ایک ہمیں دے دیں، اور تو میں نے ان سے کہا کہ بی بی میرے 3 ووٹ ہیں، تینوں پی ٹی آئی میں جاتے ہیں لیکن کوئی آپ الیکشن لڑ رہی ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں میں پیپلز پارٹی کی طرف سے آئی ہوں۔ پھر وہی خاتون ارباب جائیداد کے پاس گئی، وہی خاتون ہمارے اس وقت جو ڈپٹی اسپیکر ہے محمود جان صاحب کے پاس گئی، جب میں نے یہ بات کی تو انہوں نے کہا کہ وہ خاتون ہمارے پاس بھی آئی۔ تو بات یہ ہے نا دیکھیں، اچھا کون تھی، کون یہ تو بتا دیں، آپ نے یہ بات کر دی تھی کون، اور آپ نے کہیں رپورٹ کیا؟ یہ میں نے رپورٹ کیا نا، میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، اس وقت منڈیاں لگی تھی، اس کو ہر ایک کے پاس جا رہی تھی، نام بھی آپ کو بتا دوں گا، میں پوچھ لوں گا ان سے، میں نے نام نہیں پوچھا، مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، بی بی مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، اس نے نام بتا رہی تھی، اس نے کہا میں این جی او سے تعلق رکھتی ہوں۔ تو یہ نہیں جو ویڈیو میں جو لوگ منڈی سجا رہے ہیں، فرید رئیس صاحب یہ بہتر ہوتا میں اس کو کمرے میں بند کر دیتا۔ یار شوکت بھائی ایک بات بتاؤں، ایک چیز ہے یار شوکت بھائی، جب بریک لیں گے نا آپ کوشش کر لیں ذرا بریک میں نام پوچھ لیں، آپ ذرا کوشش کر لیں ذرا یہیں پہ کر لیتے کہ کون ہے، ذرا بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے، میں پوچھ لیتا ہوں، آپ بریک میں لیجئے گا، میں نہال صاحب کی طرف آتا ہوں ذرا سا، آپ بریک میں لے لیجئے گا ذرا، یہ نام پوچھ کے ذرا بتائیں مجھے۔ آپ اٹینڈ کر لیں، میرا موبائل اندر ہے، میں اپنے موبائل سے نا ابھی پوچھتا ہوں ارباب جائیداد صاحب سے۔ آپ رہے یہاں پہ، آپ رہے، ہاں نہیں میں بریک لوں گا، جب بریک لوں گا نا آپ تب ذرا پوچھ لیجئے گا، ابھی آپ میرے ساتھ پروگرام میں بیٹھے رہیں، ٹھیک ہے؟ نہال صاحب کی طرف ذرا آ جاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ بیٹھے رہیں، بریک لوں گا نا تو آپ نے پوچھ لیں۔ نہال بھائی یہ جو بتائیں اس وقت کہ جو منڈیاں سج رہی ہیں، جو چیزیں ہیں، ویڈیوز آ رہی ہیں، باقی معاملات ہیں، تو کیا پروون آپ بھی تو سینیٹر رہے ہیں، آپ بھی منتخب ہو کر آئے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں معاملہ شفاف طریقے سے ہی چلتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے میں جس پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں میں نے ایک نہیں دیا، ہماری پارٹی میں کسی نے ایک پائی جو میرے دور میں آئے، ایک پائی نہیں بلکہ ہم پہ خرچ ہوا پیسہ، ہمارے پارٹی کے ساتھیوں نے ہم پہ خرچ کیا ہوگا پیسہ، ہم پہ ایک پھوٹی کوڑی نہیں لگی ہے، ایک نمبر 1۔ نمبر 2، آج جب آپ منڈی کی بات کر رہے ہیں تو میں سوچ رہا تھا کہ کون سی منڈی کو یاد کروں میں، جھوٹ کی منڈی کو، فریب کے منڈی کو، مکاری کو، عیاری کو۔ آپ ڈائیورٹ نہ ہو، اپنے لائن پہ رہے۔ آپ اگر اینکر ہیں شوکت بھائی تو پھر میں سینٹ کا ایشو ہو رہا ہے، سینٹ کے ایشو پہ لائن پہ رہے، سینٹ کے ایشو پہ سر جی میں دیکھیں نا، ابھی ادھر نہ جائے نا ہم۔ ایک آدمی کو ساؤتھ سے اٹھا کے لانا اور آزاد کینڈیڈیٹ کو، میں کون سی منڈی کو یاد کروں؟ اور پھر سب سے وہ 2 منڈی لگی، ایک نمک منڈی ہے اور ایک منڈی پی ٹی آئی کے ایم پی ایس کی بولی ہے۔ نہیں نمک منڈی کی تو کڑھائی نہیں، وہاں کی تو کڑھائی مشہور ہے نہال بھائی، کڑھائی بڑی مشہور ہے ادھر کی۔ صرف پی ٹی آئی واحد پارٹی وہی سے پوچھا کہ پی ٹی آئی کو کس نے خریدا؟ ان کے پی ٹی آئی کے ایم پی ایس کی منڈی انہوں نے بولی لگائی، اور 2018 میں ان کے پارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے ویڈیو ہے، چونکہ یہ ویڈیو اب یہ نہیں، سپریم کورٹ مقدمہ زیر سماعت تھا، تو یہ عیاری، فریب اور مکاری کی ایک منڈی ہے۔ ہمیں ایک بات معلوم ہے کہ نہ ہم نے کسی کو پیسہ دیا، نہ ہم نے کسی سے پیسہ لیا۔ آپ ان سے پوچھیں جنہوں نے پیسہ لیا اور اسپیکر ہاؤس میں لیا اور ببانگ دوحال لیا اور فلم بھی بنوا لیا اور فلم ریلیز بھی کرا رہا ہے، بھیا شرم آنی چاہیے۔ نہیں کس نے نہال بھائی ذرا آپ تو بتا دینا، سحر صاحبہ نے تو چلے بات، پی ٹی آئی کے سحر صاحبہ نے تو چلے تو کیا، کس نے خریدا؟ لیکن مجھے ایک بات بتائے نا، کس نے بنوائی ویڈیو؟ جی ویڈیو کس نے بنوائی، کس نے ریلیز کروائی یہ ویڈیو؟ خود بنایا، یہ بڑے فنکار لوگ ہیں جو عیاری اور مکاری میں پی ایچ ڈی ہے، یو ٹرن میں پی ایچ ڈی ہے، جھوٹ بولنے میں پی ایچ ڈی ریلیز کی ہے، وزیر اعظم نے ریلیز کرائی ہے۔ اب چونکہ ووٹ نہیں دے رہے ہیں تو اپنے زمین سے بات کریں گے،
वो खुर्रम लगारी को देख ले पंजाब में, उसने कहा मैं नहीं दूंगा उनको वोट। अब ये इधर उधर के दौड़ रहे हैं, भानुमति का कुंभा है, करप्ट तरीन हुकूमत है, करप्ट तरीन पार्टी है जिसमें सिर्फ करप्शन है, करप्शन और करप्शन। इन्होंने इलेक्शन को नहीं बख्शा। नहीं, मुझे निहाल भाई एक बात बता दें, इस वीडियो आने के बाद तो चले आप पीटीआई पर तनकीद कर रहे हैं, लेकिन क्या जब ये वीडियो आई या 2018, तो 2018 से पहले क्या सेनेट के इंतखाबात क्या बिल्कुल शफाफ तरीके से होते थे? और आप और पीपल्स पार्टी दोनों ये कहते थे कि ओपन बैलेट से होना चाहिए। जब आप लोग पहले मुत्तफिक थे तो आज ओपन बैलेट से एतराज क्यों? हो जाने दे ओपन बैलेट से इंतखाबात की। अच्छा, एक आप एंकर हैं तो आपको एक टेक्निकल बात समझा दूं, समझने, और शौकत भाई भी समझेंगे और हमारी बहन भी समझती है कि 3 काउंट होते हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। प्रायोरिटीज भी 3 होती है। अगर आप हाथ उठा के दे रहे हैं, उसके लिए कोई मैकेनिज्म तो आपको बनाना होगा ना। हाँ। इसके लिए डेलिब्रेशन होगी, आप स्टैंडिंग कमेटी में जाएंगे, वो स्टैंडिंग कमेटी में सारे लोगों को बुलाया जाता है, वकला को, माहिरीन को, वोटर को, और फिर एक फुल डेलिब्रेशन के बाद एक लॉ हम बनाते हैं, उसको हम पेश करते हैं। तो ये इतना आसान मैकेनिज्म नहीं। अब जहां तक बेनजीर साहब और मियां नवाज शरीफ साहब का था, तो उन्होंने उस वक्त सही नेक नियति से ये काम किया था, मगर उसको फाइनल इसलिए नहीं दिया गया कि उस मैकेनिज्म को हम अभी तक नोक पलक दुरुस्त करें और हम पेश करेंगे। नहीं, मुझे बात बताए निहाल भाई, 2008 से लेके 2013 तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, 2013 से लेके 2018 तक नून लीग की हुकूमत रही। ये 10 सालों के अंदर मैकेनिज्म ही नहीं बन सका। एक मिनट सुन ले एक बात, इनसे जरा पूछे शौकत भाई, जब एक आदमी जीत के आता है बलूचिस्तान से, वो कैसे एक आजाद आदमी चेयरमैन सेनेट कैसे बन गया? यार निहाल भाई, ये मैकेनिज्म बना लेते ना, आज ये बातें करने की जरूरत नहीं पड़ती। 10 साल में मैकेनिज्म क्यों नहीं बन सका? देखिए मेरा तो सवाल ही, मैं तो पूछूंगा आपसे कि 10 साल में मैकेनिज्म आप लोग क्यों नहीं बना सके? ये अच्छा, फिर ये चले गए सदासी रेफरेंस में, फिर सुप्रीम कोर्ट में, तो पार्लियामेंट को आप ताला लगाना चाहते हैं? यार निहाल भाई, आप मेरे सवाल का तो जवाब दे। आप ये बताएं कि 2008 से 2013 और 2013 से 2018 आप दोनों जमातों ने मैकेनिज्म क्यों नहीं बनाया? ये बना क्यों नहीं सका? पैसे का लेना ना। अरे भाई, हमारे यहाँ पैसा नहीं लेते, हमारे यहाँ पैसा वोट फरोख्त और खरीद नहीं होती है। ये पीटीआई का तुर्रा इम्तियाज है और किसी का भी नहीं है। हम कसम से हलफ लेके कह सकते हैं। और एक आपको ही बता दे, कोई एक आदमी दुनिया में कि जिसने हम जैसे गरीब कारकुनों को जब हम टिकट देता है, नवाज शरीफ मुशाहिदुल्लाह जैसे गरीब आदमी को देता है, लोअर मिडिल क्लास के परवेज रशीद जैसे को देता है, जब वो जनरल कयूम को देता है, डॉक्टर गौस को देता है, तो वो गरीब लोगों को देता है। इनकी या तो सारे अमीर लोग आते हैं। अच्छा चले, मैं आपकी इस बात के ऊपर आता हूं। जरा मैंने एक कमर्शियल ब्रेक लेनी है, जरा एक ब्रेक लेते हैं। एक ब्रेक के बाद आएंगे, इस पर मजीद बात करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सहर साहबा, मैं इससे पहले आपकी तरफ आऊं जरा सा, मैं जरा इस वक्त शौकत यूसुफजई साहब की तरफ चलता हूं। जो बात वो कह रहे थे, यकीनन उन्होंने मालूमात हासिल कर ली होगी। मैं आपकी तरफ फिर आऊंगा, आपके जो काउंटर जो ओपिनियन है वो मैं लूंगा। शौकत साहब, मुझे उम्मीद है आपने ब्रेक पर नाम मालूम कर लिया होगा। जरा नाम बताइएगा कि किस पीपल्स पार्टी की वर्कर ने। बिल्कुल मालूम कर, आप बताएं जरा मुझे कौन है वो। देखिए, उसका नाम था मुसरत और हयाताबाद से आई थी और उसने यही बताया था हमें। और जो मैंने कंफर्म करा दिया, चूंकि मुझे नाम थोड़ा सा याद था, लेकिन मैंने कहा ये ना वो गलत हो जाए। और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है इनका? था वो अभी भी मेरे साथ है। डेफिनेटली होगा, जब पीपल्स पार्टी ने इतना बड़ा करोड़ों रुपए दे के उसको भेजा है तो वो तो उनके साथ ही होगी ना। लेकिन हमें उसने एनजीओ बताया था कि मेरा एनजीओ से ताल्लुक है, प्लीज आप आ जाएं। वो एंट्री भी उसने मेरे घर में इस तरह मारी थी कि चौकीदार कहा था कि मैं एनजीओ से हूँ। हाँ। और मेरी साहब से बात हो गई है, मैंने उनके लिए कोई प्रोजेक्ट लाया तो उन्होंने बिठाया उनको। कितने का प्रोजेक्ट था वैसे? वैसे शौकत भाई, कितने का प्रोजेक्ट था वैसे? ये कितनी बड़ी, कितने की ऑफर थी, बताएं ना जरा। तो प्रोजेक्ट तो नहीं बताया ना, वो तो 10 करोड़ की ऑफर थी ना। मुझे भी किया और अरबाब जानदाद को भी किया। अगर आपको नहीं तो मैं आपको नंबर दे देता हूँ, अरबाब जानदाद से आप बात कर ले। राइट। और महमूद जान साहब से कह लें जो इस पर डिप्टी स्पीकर है। मुझे अकेला नहीं कहते, और शायद 10-8 को और भी किया होगा, लेकिन मुझे चूंकि किया था तो मैंने उस वक्त बता दिया। तो जिसको बता रहा था उनमें से 3 बंदों ने कहा कि जो तो हमारे पास भी आई थी। अच्छा, ये किसी फोरम पे आपने इस फोरम पे इसको हाईलाइट किया? मैं फिर सहर साहबा की तरफ जाऊंगा जरा सा। किसी फोरम पे आपने हाईलाइट किया? बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। सर मेरी बात, फरीद रईस साहब, मैंने तो हर चैनल पे भी कहा है। और मैं दूसरी बात आपको कहना चाहता हूँ कि देखें, मंडी जब लगती है ना, ये मंडियां,
یہ تو میں اپنے سینیٹر بھائی کی بڑی ریسپیکٹ کرتا ہوں, میرے سے بڑے بھی ہیں اور بڑے اچھے وہ ہیں, لیکن یہ جو انہوں نے کہا کہ ہم سے اس سے پہلے تو سینٹ میں دھاندلی نہیں ہوتی تھی اور پیسے نہیں چلتے تھے, تو یہ میرے خیال سے پورے پاکستان دیکھ رہے ہیں یہ پروگرام, آپ کا نیشنل ٹی وی ہے. یہ کیسے دعویٰ کیا جا سکتا ہے کہ یہ جو کرپشن ہوئی ہے یہ ہمارے دور میں ہوئی ہے, اس سے پہلے نہیں تھی؟ اچھا بکے کون ہے؟ ہمارے لوگ بکے ہیں. جب ہمارے لوگ بکے تو ان کو خریدا کس نے؟ ہمارے اپنے لوگ بکے, ہم نے خود خرید لیے. اس کا مطلب ہے جو خریدار ہے وہ پہلے سے موجود ہے نا. تو آپ کا یہ پوائنٹ میں لے کے چلتا ہوں. میں آپ جتنے ریسپانسیبل فرید رئیس صاحب بکنے والے ہیں نا, اتنے ریسپانسیبل خریدنے والے بھی ہیں. یہ میں چاہتا ہوں, میں اپنے بھائی سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, اس منڈیوں کو بند کریں. یہ چھوڑے کس نے کیا ہے, کس نے نہیں کیا, کون کر رہا ہے, کیا ہوگا, ان منڈیوں کو بند کرنا چاہیے. ایک چھوٹی سی بات, ایک چھوٹی سی پوائنٹ جس پہ آپ اپنا پوائنٹ دیجئے گا. نمبر 1 چیز یہ کہ جس طرح شوکت صاحب نے کہا, آپ ایگری کرتی ہیں, آپ بھی مانتی ہیں کہ اگر بکنے والا خریدار موجود ہے تو لوگ بکیں گے بھی, یعنی خریدار. یہ دیکھیں کہ خرید کون رہا ہے. دوسری بات یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والی خاتون آئی اور ان کو بھی آفر دی. دیکھیں فرید, اب میں نے بڑے تحمل سے تمام بات سنی ہے اور مجھے اب آپ جواب دینے کا موقع دیجیے گا. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ یہ ایک سنجیدہ بات ہے. پہلی بات یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے توہین کی ہے اپنے ممبرز کی بھی, جمہوریت کی بھی, جس قسم کے الفاظ کا ان کا چناؤ تھا. اور کہ 62-63 کی آپ نے بات کی تھی, تو تہمت لگانے والا اور جھوٹ بولنے والا بھی میرا خیال ہے صادق اور امین نہیں رہتا. ایک چیز. دوسری بات یہ کہ یہ مسرت ایک اسی طریقہ کا ایک تصوراتی خاکہ ہے. یعنی مجھے تو نہیں معلوم پیپلز پارٹی میں کون سی خاتون مسرت ہے. میں پیپلز پارٹی کی ڈائی ہارڈ ورکر ہوں اور گراس روٹ لیول سے 1986 سے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوں. جو ان کے پاس آئیں اور انہوں نے ان کو 10 کروڑ ان کے ووٹ میں ہیرے چڑھے ہوئے ہیں کہ 10 کروڑ ان کو مطلب دیکھیں, بعد انسان وہ کرے جس کے اندر کوئی لاجک ہو. دوسری بات یہ کہ انہوں نے کیوں ان کے پاس ایسے ممبر, کسی کا ووٹ اگر ہے تو وہ ایک ووٹ بھی بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. مجھے اگر بات فرید, اگر آپ مجھے بات مکمل کرنے دیں, میں نے تحمل سے سنی ہے نا, اب آپ ذرا بات مکمل کرنے دیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ان کو 3 سال پہلے کسی نے 10 کروڑ ان کو آفر کیے, ان کے ہیرو سے جڑے ہوئے ووٹ تھے, تو یہ 3 سال تک خاموش کیوں رہے اور اس جرم کا حصہ کیوں بنے؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب مجھے تو آپ 1 ارب بھی نہیں خرید سکتی ہیں. جس طرح کے, ایک منٹ, بات یہ آپ لوگوں کی تو بولی اور آپ کو بڑا سیل ٹیگ لگا ہوا ہے. اب آپ چھوڑے, آپ کو کوئی نہیں خرید رہا. مجھے تو آپ 1 ارب بھی نہیں خرید سکتے اللہ کے فضل سے. جس طریقے سے علی آپ اس قابل ہی نہیں ہے کہ آپ کو 1 ٹکا بھی دے. میں یہ بتا رہی ہوں کہ جس طرح سے علی زیدی صاحب کو آپ کو ٹی وی پہ لانے والا بھی میں ہوں, آپ کو یاد ہے؟ ایسے ان کو آپ کو ٹی وی پہ لانے والا میں ہوں. آپ کے لیے پہلی سفارش میں نے کی تھی کہ ٹی وی پہ آ جائیں. آپ مجھے بات کر رہی ہیں. شوکت یوسف زئی, آپ کو آپ کی پہلی سفارش میں نے کی تھی, اگر آپ کو یاد ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ ٹی وی پہ آ جائیں. یہی پرابلم ہے. میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں. میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں. دیکھیں ان کی اوقات دیکھیں. آپ کی پہلی سفارش میں نے کی تھی. چلے ہم پرسنلائز نہیں ہوتے. اچھا ہم پرسنلائز نہیں ہوتے. شوکت بھائی, ان کی لینگویج دیکھیں ذرا, ان کی لینگویج دیکھیں. دیکھیں اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں, اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو آپ اگر جھوٹ بولتے ہیں, میں ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں کرنا. اچھا ٹھیک ہے شوکت بھائی, سیٹ صاحبہ, یہ لوگ اپنے ممبرز کو نہیں دیتے ہیں کیبنٹ میں ممبرز کو, نہ ہی اپنے ممبرز کو بولے. اسی لیے پہلے ان کو کوئی خاتون وہ دے گی, اس کے بعد ہی مجھے خاتون. ٹھیک ہے شوکت بھائی, میں ذرا سیٹ صاحبہ سے کروں. اس طرح کی بات کریں فرید رئیس صاحب, یہ بات سنیں. شوکت بھائی میں ذرا سیٹ صاحبہ جھوٹ بول کے شور مچانے سے جھوٹ ثابت نہیں ہوگا. لیکن میں نے ان کی بات سنی ہے. سنبھال کے بات کریں. اچھا ٹھیک ہے, بات بار اس طرح بات جھوٹ بولنے والا شخص ہے. جھوٹ بولنے والا شخص ہے. اچھا ٹھیک ہے شوکت بھائی, سیٹ صاحبہ, پہلے ایک مسلط نامی خاتون. میں کیسے جھوٹ بولتا ہوں؟ یہ میں نے کیا جھوٹ بولا ہے؟ اچھا سیٹ صاحبہ, میں نے کیا جھوٹ بولا ہے؟ جھوٹا شخص ہے. سیٹ صاحبہ, جو چیلنج کرتا ہوں میں آپ کو. جھوٹا سیٹ صاحبہ, شوکت صاحب چیلنج کر رہے ہیں. شوکت صاحب چیلنج کر رہے ہیں. شوکت صاحب چیلنج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اس پلیٹ, میرے اوپر ہم اس پلیٹ دیکھیں. آپ نے اتنی بڑی بات. ٹھیک ہے شوکت بھائی, میں ذرا شوکت بھائی میں ذرا سیر صاحبہ سے بات کر لوں. پہلے ایک مسرت خاتون نے آیا, پھر اس نے مجھے ٹی وی پہ بھیج دیا. میری بات سنیں, ہم ارے بھائی آپ کب سے آئے ٹی وی پہ؟ ان لوگوں سے ہم بےعزت بلاتا ہے. یہ بکاؤ مال لوگ ہیں. پیپلز پارٹی ساری بکاؤ مال ہے. بکاؤ مال لوگوں سے ہم بےعزت
करा रहे हो, ये तो आपकी बहुत पार्टी ने ज्यादती सारा है। शौकत भाई, बेकाबू देखिए रखा ना, हुआ है। इस तरह के अल्फाज आपकी इस्तेमाल ना पार्टी करें। ने सारा नहीं, सारा ये बड़ी बेकाबू ज्यादती है। रखा हुआ है। आप लोगों के ऊपर टैग हमें, लगा हुआ है, आप जो है सेल ना प्राइस। पीपल्स और फिर पार्टी आप से वो बड़ी मुसर्रत बिकाऊ माल खातून कोई का नहीं है। अच्छा चले, लंदन शौकत में भाई, आपके hold अंदर on, KPP में hold ढूंढ on, रहे हैं। शौकत भाई, KPP में please, ढूंढ रहे हैं, please, मुसर्रत please, खातून का। please. वो ले रही है, झूठ लेवरेज ले रही है। यानी मैं ये आपको क्या शौकत भाई, please, hold on. बैठने का एल है क्या? इतना ऐसे झूठा शख्स खातून पार्लियामेंट में में आपकी बैठने का respect एल कर रहा है? शौकत भाई, इनकी please, वजारत hold के on. करप्शन देखें, शेर साहबा, इनके झूठ देखें, शेर साहबा, इनका शेर तरीका साहबा, कार शेर साहबा, देखें, इनकी शेर गुफ्तगू साहबा, देखें। शेर साहबा, ये क्या हम खातून देखिए बताइए फरीद, आप? आपने मुझे किसको जवाब नहीं बुलाया दिया। यार? नहीं, फरीद, आपकी किसको तरफ आ रहा बुलाते हूं। हुए? मैं फरीद, आपकी किसको तरफ आ रहा बुलाते हूं। हुए? बुलाया आपने यार? फरीद, आपकी किसको तरफ आ रहा बुलाते हूं। हुए? के बुलाया कर यार। मैं आपकी तरफ आ रहा मैंने हूं। इंट्रोड्यूस करा है, मेरे ऊपर ये आंखें तरीका निकाल नहीं रही है। है। अच्छा, मैं ये आपकी फरीद, ये तरीका नहीं इसको है। मैंने शेर- इंट्रोड्यूस करा है फरीद, ये टीवी में। तरीका यार नहीं शौकत है। भाई, ये ना तरीका पड़े ना नहीं उन है। बातों में। शौकत भाई, उन बातों में ना पड़े, ना पड़े, ना पड़े उन चीजों में। हम पर्सनलाइज नहीं होते हैं। हम बात करें किसी क्वालिटेटिव या क्वांटिटेटिव, हम बात नहीं कर रहे, हम बात करें रिजल्ट ओरिएंटेड, उसके ऊपर हम बात करते हैं। निहाल साहब, शहर साहब, थोड़ा सा आप कूल डाउन हो जाएं। शौकत साहब, आप थोड़ा कूल डाउन हो जाएं। मैं शहर साहब आपकी तरफ दोबारा आता हूं। निहाल भाई, आप जरा मुझे बता दीजिए कि ये जो चीजें आप बात कर रहे हैं और जिस तरीके से जो बात है, क्या आप नहीं समझते ऐसी बातों की फिर तहकीकात भी होनी चाहिए कि अगर कोई आपको ऑफर कर रहा है तो उन लोगों को सामने भी लाएं, वो तहकीकात भी करें कि कौन लोग हैं, खरीदार कौन लोग हैं, कौन लोग खरीद रहे हैं। सबसे पहले तो ये पूछा जाए कि ये मंडी किसने लगाई, किस पार्टी के लोग थे जो बिकने के लिए तैयार हुए हैं, नंबर वन। कि उसके बाद नहीं, निहाल भाई, एक बात मैं आपको प्लीज, मैं आपको यहां पे एक बात पूछूंगा। मुझे एक बात बताएं, आप मुझे बताएं, बायर कौन है? यानी बायर है तो चीज बिकेगी ना, नहीं रेट तो बायर लगाता है। आप फरीद रईस साहब पार्टी ना बने, बायर नहीं। पहले पूछिए कि हमारी अमानत को जो लोग थे केपी के जिन्होंने मुकद्दस अमानत दी थी एमपीएस को, उसका मैं तेरे पूछ रहा हूं। अच्छा, मैं कोई पार्टी नहीं हूं, बिल्कुल नहीं है। सूबाई एहतसाब ब्यूरो बंद कर दिया था। इनके अंदर जरूरत इसलिए नहीं कि इनका शाह महमूद कुरैशी से लेके परवेज खट्टक तक ये सारे किसी और पार्टी के लोग हैं। ये भानुमति का कुंभा है। यहाँ पे चीनी चोर भी मिलेंगे, आटा चोर भी मिलेगा, पेट्रोल चोर भी मिलेगा, एलएनजी चोर भी मिलेगा, वोट चोर भी मिलेगा। तमाम तो चोरों की जो निहाल भाई, बायर कौन है, खरीदार कौन है? सारे बाहर इनके पीटीआई के लोगों को तो धक्के पड़ते हैं, वो तो इनको मिलने नहीं देते हैं। आप देखे ना, वो आतिफ खान क्यों बाहर था, पूछे क्या पूछा आपने? आज सारी ये है कि ये हमें हम इनको छूटे लोग हैं। 1 करोड़ मकान, 50 लाख नौकरियां, निहाल भाई लोग देखना चाहते हैं, निहाल भाई, लोग देखना चाहते हैं कि सेनेट इलेक्शन कैसे होना चाहते हैं। निहाल भाई, आप मुझे बताइए। बता देती ना, जहांगीर तरीन और उसका जहाज था। जी शेर साहबा, जी शेर साहब, निहाल भाई चले, शेर साहबा बता रही है। देखिए बात शेर ये साहबा सारी, कौन है? आपको जहांगीर तरीन और उसका जहाज याद है? आपको जहांगीर तरीन और उसका जहाज याद है? आप ये बताएं कि इन्होंने जो काबीना बनाई वो कौन थी, इनके साथ लोग कौन है? देखिए, ये वो शख्स है, ये वो पार्टी है जो पहले दिन से झूठ बोलती है। इनके तमाम वादे जो इन्होंने अवाम से किए वो झूठे थे। और अभी आप इनकी झूठ की डटाई देखें कि यानी मैं जवाब दे रही हूं और ये एक के बाद एक झूठ। पहले इन्होंने वो तस्वुराती खातून इजाद की, मुसर्रत। इनकी हुकूमत है भाई, आप ढूंढ के लाए तस्वुराती खातून जो है नाम है मेरे, आपको पता नहीं चला है खातून आएंगी। अच्छा, और वो इनको 10 करोड़ ऑफर कर देंगी पे और 2 10 सेनेटर करोड़ बना इनको दिए पता ही नहीं और वो लगेगा। शौकत भाई से नहीं आ रहा है। और 3 साल तक ये कुछ नहीं। मैं बता रही हूँ 2 सेनेटर कैसे बने। मैं जवाब दे रही हूँ। जी 2 सेनेटर ऐसे बने कि हमारे वोट थे और हमारे वोट थे और हमारे इत्तेहादियों के वोट थे। सेनेट का इलेक्शन एक टेक्निकल इलेक्शन होता है जिसमें आपकी सेकंड प्रेफरेंस भी काउंट होती है, क्योंकि इनको अलिफ भी नहीं पता। और जब आपके इत्तेहादी हो, देखिए हम ओपन इत्तेहाद बनाते हैं, हम वो नहीं करते जो ये करते हैं। इनकी झूठ की बुनियाद पर है सारे करोड़पति तो ये लाए थे। राइट शेर साहबा, राइट आई हैव टू क्लोज इट, आई हैव ठीक है, आई हैव टू क्लोज इट। टाइम खत्म हो गया। मैं माजरत चाहता हूं अपने मेहमानों से, लेकिन वक्त खत्म हो गया। सेनेट इंतखाबात या दूसरे इंतखाबात हो, शफाफियत का अमल जो है वो जरूर होना चाहिए और अवाम यही देखना चाहता है। शहर साहबा, आप शौकत यूसुफ ज़ही साहब, निहाल हाशमी साहब, बहुत शुक्रिया आप